मसीह के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। खुदा के बारे में दो बड़े वाज़े लोगों के नज़रियात हैं। पहला कि खुदा हमसे बहुत दूर, इतना दूर है कि उस तक हमारी रसाई नहीं हो सकती, और दूसरा कि खुदा हमारे इतने करीब है कि वो हमारी शाहरग से भी ज़्यादा करीब है। अब इन दोनों में से कौन सा तसव्वुर ठीक है, कौन सा गलत है, ये फ़ैसला हम नहीं करेंगे, ये फ़ैसला आप करें। हम आपके सामने रूह का एक और सवाल रखने आज आए हैं। रूह का दूसरा सवाल, ऐ खुदावन तू कहाँ रहता है? क्योंकि जब आप लोगों के नज़रियात को देखेंगे तो कुछ कहते हैं कि 7वें आसमान पे रहता है, कुछ कहते हैं कि 7 आसमान और 7 ज़मीनें हैं और वो 7वें आसमान पर है। कुछ इस तरह के और नज़रियात आपके सामने पेश करेंगे, लेकिन ये सवाल वो है जो मसीह खुदावन से पूछा गया, क्या खुदावन तो कहाँ रहता है? और मसीह खुदावन ने इसका जवाब दिया। खुदावन यूँ फरमाता है कि आसमान मेरा तख्त और ज़मीन मेरे पाँव की चौकी है। आसमान और ज़मीन, कोई भी जगह ऐसी नहीं जो मेरी हजूरी से, मेरी मौजूदगी से खाली हो। मैं हर एक जगह पर मौजूद हूँ। खुदा बहुत दूर है या खुदा बहुत करीब है, इन दोनों नज़रियात के दरमियान एक तवाज़ुन कायम करने की ज़रूरत है कि खुदा जो है वो हर जगह, हर वक्त और हर तरह से मौजूद है। सीधी सी बात है। और ये वो बात नहीं है जो लोगों के नज़रियात हैं, ये वो बात है जो खुदा का कलाम है। और मैं आपके सामने जो पेश कर रही हूँ ये दरअसल खुदा का कलाम है। रूह का एक सवाल हमने कुछ दिन पहले आपके साथ शेयर किया था कि आपकी रूह को ये सवाल ज़रूर ज़िंदगी में एक मरतबा खुदा से पूछना चाहिए। और ये दूसरा सवाल उससे भी ज़्यादा अहम है, क्या खुदा तो कहाँ रहता है? और खुदा ने कहा आसमान मेरा तख्त और ज़मीन मेरे पाँव की चौकी है। लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि बात आगे जारी है। लेकिन मैं उस शख्स पर निगाह करूँगा, उसी पर जो गरीब और शिकस्ता दिल है और मेरे कलाम से कांप जाता है। ज़रा सोचें, कई मरतबा जब हम खुदा की इबादत और प्रस्तिश में उन लोगों को देखते हैं जो हमसे ज़्यादा अमीर होते हैं, पैसे वाले होते हैं, मुकाम वाले होते हैं, ओहदे वाले होते हैं, हमसे बुलंद व बरतर होते हैं, तो हम समझते हैं कि हम इनके सामने क्या हैं। क्योंकि वो जब खुदावन के हजूर जाते हैं वो सोने चांदी की चीज़ें लेके जाते हैं, सोने चांदी के चढ़ावे लेके जाते हैं, सोने चांदी की चीज़ें खुदावन के खादमों को पेश करते हैं, खुदावन के हजूर पेश करते हैं, बड़े बड़े हदिया जात पेश करते हैं। उनके हदिया जात का ऐलान होता है, इतने लाख दे दिए, इतने लाख दे दिए, इतना ये कर दिया, इतना वो कर दिया। और ये सारा कुछ हम खामोशी से देख रहे होते हैं और हम ये सोचते हैं कि काश हमारे पास भी होता और हम भी इतना बड़ा हदिया खुदावन के हजूर दे पाते। लेकिन आपको याद रखना चाहिए कि मसीह खुदावन ने अपनी ज़िंदगी में अगर किसी के देने की तारीफ़ की तो वो 2 दमड़ियों का हदिया था जो एक गरीब और नादार औरत ने पेश किया था। और मसीह खुदावन ने उसकी तारीफ़ की कि इसने जो कुछ इसका था सब दे डाला। ज़रा सोचें कि उसे रुपए पैसे से, हदिया जात से या बड़े बड़े हदिया जात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो नज़र करता है आपके दिल पे कि हम दुनिया को दिखाने के लिए सब कुछ दे रहे हैं, दुनिया को दिखाने के लिए ऐलान कर रहे हैं, या किस लिए कर रहे हैं। मैं ज़िंदगी में जब भी दिखावट के काम करते हुए देखता हूँ या ऐसे काम करते हुए देखता हूँ लोगों को जिसमें हम सिर्फ दुनिया को बताना चाहते हैं कि देखिए हम कितने अमीर हैं, तो मैं हैरान हो जाता हूँ कि ये खुदा की खिदमत के लिए सब कुछ दे रहे हैं या अपनी खुदा से अकीदत के लिए सब कुछ दे रहे हैं या दुनिया को दिखाने के लिए दे रहे हैं। क्योंकि अगर लोग सिर्फ खुदा को देते हैं कि खुदा को पता चले कि हमने उसे क्या दिया है, तो लोग ऐलान के ऊपर लड़े ना। कई मरतबा चर्चिस में सुनने को मिलता है, पादरी साहब हमने हदिया दिया, आपने हमारा ऐलान ही नहीं किया। कई मरतबा कि आपने हमारा ऐलान क्यों नहीं किया? क्योंकि ऐलान की ज़रूरत उन्हें होती है जिन्हें लोगों को बताना होता है।
اور اگر پادری صاحبان خود کرتے ہیں تو وہ تو اس لیے کرتے ہیں کیونکہ انہیں بتانا ہے کہ ہمارے پاس یہ ہدیہ آیا تاکہ کل کو کوئی ان پر الزام نہ لگائے، لیکن خود کہہ کے اور زبردستی خدا کے خادم کو کہنا کہ آپ نے اعلان کرنا، میرے نزدیک درست بات نہیں ہے۔ لیکن اس سے بھی آگے ایک چیز ہے جو جاننا میرے اور آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہاں لکھا ہے خدا میری چٹان ہے، میں اسی پر بھروسہ رکھوں گا۔ خدا مجھ سے ہزاروں میل دور نہیں ہے، خدا مجھ سے کروڑوں میل دور نہیں ہے، خدا ساتویں آسمان پہ نہیں ہے، خدا کوہ سینا پر نہیں ہے، خدا کہیں بھی چلا نہیں گیا، بلکہ خدا میرے پاس ہے کیونکہ وہ میری چٹان ہے۔ جب زندگی میں کمزوری ہوتی ہے، پریشانیاں ہوتی ہیں، دکھ ہوتی ہیں، تکلیف ہوتی ہیں، مخالفت ہوتی ہیں، عہدے چھن جاتے ہیں، عزتیں چھن جاتی ہیں، مقام چھن جاتے ہیں، تو پھر ہم کبھی کبھی ٹوٹ جاتے ہیں، بکھر جاتے ہیں، سمجھ نہیں آتا کہ ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ درست ہے، اور ہم پھر لوگوں کے آسرے ڈھونڈتے رہتے ہیں، لوگوں کی تسلیاں ڈھونڈتے رہتے ہیں۔ لیکن ذرا سوچیں کہ اگر خداوند ہماری چٹان ہو تو پھر آپ کسی سے گلہ نہیں کریں گے کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، بلکہ آپ سب کچھ اس کے حضور پیش کر دیں گے۔ یہی راز ہے داؤد بادشاہ۔ جب بھی داؤد بادشاہ ساؤل سے ناراض ہوتا ہے کیونکہ ساؤل اسے مارنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن جب داؤد کو موقع ملتا ہے کہ وہ ساؤل کو مار دے تو وہ اسے مارتا نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا دل جو ہے وہ ساؤل کی نفرت سے بھرا نہیں ہے۔ اس کے دل میں جب بھی ساؤل کے لیے نفرت پیدا ہوتی ہے وہ خدا کو جا کر بتاتا ہے، وہ خدا کو کہتا ہے کہ خداوند تو خود ہی اسے سنبھال، تو خود ہی اسے دیکھ، تو خود ہی دیکھ اس کے ساتھ کیا کرنا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جب ساؤل کو مارنے کا موقع داؤد کو ملتا ہے تو اسے مارتا نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اسے پتا تھا خدا میری چٹان ہے، میں اسی پر بھروسہ رکھوں گا۔ ارے ہم تو لوگوں سے سفارشیں کرواتے ہیں، لوگوں سے کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی ہم فیور حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ہم اس کے لیے بھاگ دوڑ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ جو عزت آپ کو خدا نے دی ہے وہ کوئی انسان آپ سے چھین نہیں سکتا، اور جو عزت خدا نہیں چاہتا کہ آپ کو ملے وہ کوئی انسان آپ کو دے نہیں سکتا۔ اگر ہماری چٹان اور ہمارا بھروسہ خداوند پر ہے تو ہم بڑی اچھی حالت میں ہیں۔ ہمیں پھر انسانوں کی ضرورت تو رہے گی، لیکن انسانوں سے بڑھ کر ہمیں اس بات کا اعتماد ہوگا کہ ہمارا نجات دینے والا خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اور یقین مانیں کہ یہ عجیب و غریب تجربہ ہوتا ہے زندگی میں۔ جب بھی کوئی برا ہوتا ہے تو یہ چیز سب سے زیادہ ہمیں مضبوط کرتی کہ ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اور اس آیت کا آخری حصہ ہے وہی میری سپر اور میری نجات کا سینگ ہے، وہ میرا اونچا برج اور میری پناہ ہے، میری نجات دینے والے تو ہی مجھے ظلم سے بچاتا ہے۔ جب بھی دشمن کا وار آپ پہ نہیں نہ چلتا تو وہ اس لیے نہیں چلتا کیونکہ خدا آپ کے ساتھ ہے، اور اگر دشمن کا وار آپ پہ چل جاتا ہے تو پھر آپ خدا کے ساتھ نہیں ہیں، وہ پھر بھی آپ کے ساتھ ہے۔ آپ جب خدا کو نہیں سمجھ پا رہے ہوتے کہ وہ آپ کے ساتھ کیا کر رہا ہے تو آپ کبھی کبھی خدا کی قدرت کو، عظمت کو اور اس کی اس پروردگاری کو جو وہ آپ کے لیے سوچ کے بیٹھا ہے سمجھ نہیں سکتے۔ اس لیے ہم کئی مرتبہ کہتے ہیں کہ خداوند ایسا کیوں ہو گیا، کیونکہ جو کچھ بھی ہماری زندگی میں ہو رہا ہے وہ بھلائی اور بہتری کے لیے ہی ہو رہا ہے۔ اس لیے اس سوال کو ضرور اپنی روح میں ایک دفعہ خدا سے پوچھیں، اے خداوند تو کہاں رہتا ہے؟ آمین۔